बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप इस वक्त GTV पर देख रहे हैं खुसूसी नशरियात सैलाब ज़दगान की पुकार। मुझे कहते हैं सना हाशमी और मेरे साथ मौजूद हैं मुजाहिद बरेलवी साहब। ये सिलसिला हमने इसलिए शुरू किया है कि जो सैलाब ज़दगान जो इस वक्त आफत मुल्क पर आन पड़ी है, इससे नब्दाज़मा होने के लिए हम सबको एक यकजा आवाज़ के साथ खड़ा भी होना है और उन लोगों की पुकार जो वो दे रहे हैं लोगों को इमदाद के हवाले से, उसमें हम आवाज़ भी होना है। आज इंपॉर्टेंट शख्सियात हैं जिनको हमने दावत दी है, उनसे हम आपकी मुलाकात और बात भी करवाएंगे। लेकिन मुजाहिद बरेलवी साहब, आज आप फिर शहर की सड़कों पर मौजूद थे और मुझे पता चला कि आप बहुत सारे इलाकों का विजिट करके आए। क्या मनाजिर देखे? लेकिन जो एक सबसे अहम बात यह है सना के सारे मुल्क में, लेकिन खुसूसन कराची शहर में, अगर आपको याद हो कि जब सैलाब ज़दगान जब ज़लज़ला आया था उस वक्त भी लोग खुद लेकर गए थे। और आज मैंने ये देखा कि, और अक्सर जब जाते हुए देख रहा था कि 2 तलवारों से 3 तलवारों से लेकर बेशुमार कैंप हैं। जी बिल्कुल। और वहाँ मैं लफ्ज़ पहाड़ का तो शायद इस्तेमाल नहीं मुनासिब होगा, लेकिन ये कि पानी और कपड़ा और आटा, वो बहुत ही लबालब कैंप भरे हुए हैं। एक जगह पे एक गाड़ी खड़ी थी जो पानी निकालती है। जी जी। तो इस तरह मैंने ये उनसे मालूम करने की कोशिश की कि भाई इस वक्त लोगों को, मैं जो यूसुफ गोट गया या कोट गया या सचल गया, तो वो लोग ये कहते हैं कि अभी तक पहुंचा नहीं, तो ये आप सामान कब तक इंतजार करते हैं? तो उनका ये कहना है कि जी हम प्रॉपरली हम अपने मरकज़ को भिजवाते हैं, उन मरकज़ से फिर वो डिस्ट्रीब्यूट होता है। लेकिन कहने का मकसद मेरा ये था कि ये जो सामान जो मैं अगर 24 घंटे पहले देख रहा हूँ कि उतना मौजूद है, 24 घंटे नहीं रहना चाहिए, कम से कम फौरी तौर पर जितना जिस लेवल पर अभी ज़रूरत है वो भेजा जाए। तो ये मैंने कोई कैंपों का दौरा किया, मैं चाह रहा था कि बिल्कुल दिखाते हैं। लेकिन एक अलार्मिंग सिचुएशन डेवलप हो रही है। खबर है दादू से, जहां पर सुपर फ्लड का ऐलान कर दिया गया है। जिले की 3 तहसीलें पानी में डूब चुकी हैं। सैलाबी सूरत हाल होने के बाद शहरी जो है वो ज़ाहिर नकल मकानी करने पर मजबूर हैं। हमारे नुमाइंदे आज़ाद बलोच, जरा उनसे पता कर लेते हैं। आज़ाद साहब कुछ बताइए। जी देखें, दरिया सिंध में जो है मुसलसिल दादू मोरो पुल के मकाम पर तुग़यानी रिकॉर्ड की जा रही है। इस वक्त जो है हमारी महकमा इरीगेशन के जो सब इंजीनियर मोहम्मद इब्राहिम से बात हुई है, तो उनका कहना है कि इस वक्त दादू मोरो पुल और एलएस बचाबंद के जो ये दरमियाना कच्चे का इलाका है, वहाँ पर जो है 7 लाख से ज़ायद क्यूसिक पानी जो है यहाँ पर गुजर रहा है। और ये जो 2010 के सुपर फ्लड की जो रिकॉर्ड था वो टूट गया है। अब जो है वो 10 फीट तक पानी की जो लेवल है वो रिकॉर्ड की जा रही है। इस हवाले से जब यहाँ के हमने हिफाजती बंदों और पुश्तों का जायज़ा लिया है, तो वो इंतहाई जो उनकी सूरत हाल इतनी बेहतर नज़र नहीं आ रही, जिस बायस ये वाहिद दादू को बचाने वाला हिफाजती बंद है। महकमा इरीगेशन इसको मजबूत करने में कोई मुतहरिक नज़र नहीं आ रही, जिस बायस दादू को भी ऐसे कहा जा सकता है कि हाल जो पानी के बढ़ते शिद्दत के साथ जो है दादू को भी खतरा पे लाहक हो सकता है। जी वैसे थैंक यू आज़ाद, आप अपडेट कर रहे थे। और सिचुएशन जैसे मैंने कहा, सुपर फ्लड जो है वहाँ अनाउंस कर दिया गया है। आज हमने ज़रा जहमत दी है, सरबराह हैं सैलानी वेलफेयर ट्रस्ट के बशीर फारूकी साहब, उनसे ज़रा पूछेंगे, क्योंकि सैलानी जो है वो हम सब जानते हैं कि एक बड़ा फलाही इदारा है जो लोगों की फलाह और उनकी बहबूद के लिए काम कर रहा है, चाहे राशन हो, चाहे इस तरह की फ्लड सिचुएशंस हो या जलजले हो। तो अब से कुछ देर में हम कनेक्ट करेंगे बशीर फारूकी साहब से और उनसे भी पूछेंगे कि उनका काम या उनका जो ये तमाम तर प्रोसीजर है फलाही इदारे का, ये इस वक्त फ्लड में किस तरह से रिलीफ फराहम कर रहा है और अब उनको किन चीज़ों की ज़रूरत है। लेकिन उस सबसे पहले मुजाहिद साहब, आप जो बात बता रहे थे कैंप्स की, कुछ नौजवान भी ऐसे हमें देखने को मिल रहे हैं जो बड़ा बढ़ चढ़ के इसमें काम कर रहे हैं। आपकी नज़र से कुछ ऐसे मामला? देखिए, एक और मैं अभी तवज्जो दिला रहा था, बल्कि जो सिंध की मिनिस्टर थी वो सचल गोट में ज़्यादा काम करी इन कॉलेजों में, और उनका ये ख्याल था, और जो मैं खास तौर पर यूसुफ गोट का आपको जिक्र कर रहा था, वो तो एक बहुत नागुफ्ता बेहालत में, वो इलाका भी बहुत जो दूर दराज का है, लग रहा था भूत बंगला है, तो वहाँ था। लेकिन अभी मैं जब रास्ते में यूनिवर्सिटी रोड पर था तो मैंने गवर्नमेंट गर्ल्स कॉलेज देखा, और वहाँ कुछ लोग बैठे थे, सरकारी तो नहीं थे,
वो कह रहे थे कुछ 150 फैमिलियाँ यहाँ आई हैं, कुछ लड़काना से और कुछ नौशेर फिरोज से, लेकिन वहाँ 500 की गुंजाइश थी। अच्छा। फिर मैंने वहाँ फिर मिनिस्टर साहिबा और सिंध गवर्नमेंट को इत्तला तवज्जो दिलाई कि ये स्कूल नहायत साफ सुथरा है, तो यहाँ वाकई ऐसा रहा है, तो ये 300-400 लोगों को जो आप वहाँ कर रहे हैं, तो फिर आप इतनी दूर दराज में, मतलब वो लोग ऐसे हैं जो, जैसे मैं यूसुफ गौर का जिक्र कर रहा था, वो शहर क्या मेमार हाइट नहीं आ सकते 1 घंटे का सफ़र तय करके, ये मेन रोड पर है, दुकानें वगैरह भी हैं। तो मैं कहता हूँ एक और इससे भी ज़्यादा अहम बात ये है, ये सवाल मेरा अपनी जगह है और बहुत मुअद्दबाना है अपने सिंध गवर्नमेंट से, कि ये जो माशाल्लाह शहीद बेनज़ीर भुट्टो यूनिवर्सिटी, शहीद बेनज़ीर भुट्टो मेडिकल कॉलेज, बख्तावर यूनिवर्सिटी, बेगम साहिबा, यानी इस वक्त अच्छे यानी उनके नामों पे जो बड़े बड़ी यूनिवर्सिटियाँ, कॉलेजेस, गेस्ट हाउस रखे गए, तो इन लोगों को दूर दराज इलाकों से लाकर क्या नहीं रखा जा सकता था? सर मतलब क्या नहीं रखना चाहिए। और मुझे याद पड़ता है, अभी मुझे आपकी गुफ्तगू से याद आया, सुरैया बजिया हयात थी जब, और जब ज़ल्ज़ला आया था 2005 का, और उस दौरान उन्होंने कहा था, अपील की थी, और हम भी अब यही अपील करने पर मजबूर हो रहे हैं कि ये जो बड़े बड़े महलात मौजूद हैं, बड़ी बड़े यूनिवर्सिटी कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज़ हैं, जहाँ जो स्कूल्स हैं, एटलीस्ट आप वो तो खोल ही सकते हैं लोगों के लिए। हम तो नहीं कह रहे कि आप उनको अपने महलों में लिटा दें। एक और अगर आपको कह दूं कि सिंध मदरसा खुद एक इतना बड़ी जगह है जहां इकट्ठा 25,000 लोगों को रख सकते हैं। और इवन मैं आपको सर माजरत के साथ कतई कलामी की लाड़काना में इतनी जगह है हमारे सिंध हुकूमत के पास, जो गेस्ट हाउस है, बाकी सारी जगह वहाँ बहुत आराम से हो सकती है। अच्छा, आज आपकी मुलाकात भी कुछ यंगस्टर से करवाती हूँ मैं, जो समाज के लिए बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं, और मुझे बड़ी खुशी होती है ऐसे लोगों से मिलकर जो अपने काम में करते हुए भी साथ साथ कुछ नए तरीके से मुल्क को और यहाँ पर जो मौजूद जो सूरत हाल फ्लड की हुई है उसमें काम कर रहे हैं। मेरे साथ इस वक्त मौजूद है राफे अलवी और आकिफ अहमद। ये दोनों समाजी कारकुन हैं और ये पहुंचे थे सांगड़। लेकिन ये क्यों पहुंचे, क्या मामला हुआ और क्यों इनको ख्याल आया इस बात का कि उनको सैलाब ज़दगान की मदद करनी चाहिए? राफे, आप फरमाइएगा कि आप किस इलाके में गए थे, वो फुटेजेस भी चलाइए जहां पर ये गए थे, क्योंकि इन्होंने हमें प्रोवाइड की है वो सारी चीज़ें। राफे, क्या मामला थे, आप किस जगह पर गए थे और कैसे ये ख्याल आप लोगों के जहन में आया? सांगड़ में उस वक्त मौजूद था और जहाँ नवाज़ अली खान में था। तो ये पिछले हफ्ते की बात है जब इमरजेंसी भी डिक्लेयर नहीं हुई थी, तो हम 3 दोस्तों के दरमियान ये प्लान बना के, तब हमें ख़बर पता चली कि वहाँ पे लोग किस सूरत हाल से गुजर रहे हैं और किस मुश्किल से वो गुजर रहे हैं, तो हमने कहा कि क्यों हम ना जाएं और उधर अपने। राफे, मैं आपकी तरफ दोबारा आ रही हूँ, लेकिन मुझे कहा जा रहा है कुछ ऑडियो में शायद प्रॉब्लम आई है। आकिफ अहमद हमारे साथ हैं, उनसे भी पूछ रहे थे। आकिफ, आप बताइएगा, राफे की तरफ दोबारा मैं पहुंचती हूँ, लेकिन क्या आप लोगों ने देखा, क्या सोच थी और क्या कुछ मुतासरीन वहां पे थे, और क्या सिंध हुकूमत या दीगर और इदारों की जानिब से मदद हो रही थी उन इलाकों में जहां आप पहुंचे थे? जी, अस्सलाम वालेकुम सना। जो हमने ग्राउंड पे जाके देखा, फर्स्ट हैंड हमने सारा जो एक्सपीरियंस देखा, जैसे हम 3 दोस्त मौजूद थे वहाँ पे, तो उस वक्त जो है सिंध हुकूमत हो गई या बड़े इदारे हो गए, कोई नजर नहीं आए, क्योंकि दूर दराज के इलाके में जब जाना जो है बड़ा मुश्किल था। लेकिन हम 3 दोस्तों ने हिम्मत की और भी लोगों ने साथ दिया हमारा, तो हम अंदर दूर दराज इलाकों तक गए। लेकिन सिंध हुकूमत हो गई या बड़े बड़े इदारे वहाँ तक नहीं पहुँच सके थे। हमारा जब ऑन ग्राउंड यहाँ पे रियलिटी देखी, तो वहाँ पे लोगों के पास कपड़े तक नहीं थे, चप्पल तक नहीं थी, मच्छरदानियाँ तक नहीं थी, लोगों को वहाँ पे जो है बीमारियाँ फैल रही हैं। और वहाँ पे राशन, क्या लोगों के पास छत नहीं थी, राशन तो दूर के, खाना के कुछ भी नहीं था, उनके पास छत भी नहीं थी, लोग बेयार और मददगार बैठे हुए थे। सॉरी आकिफ साहब, आपको यहाँ पे हमें रोकना पड़ेगा क्योंकि हमें ब्रेक लेने का कहा जा रहा है। हम ब्रेक लेंगे और जरा कंटिन्यू करेंगे, वापस आकर आपसे इसी सारे मामलात पर बात करेंगे। मोरो में भी बताया जा रहा है कि सैलाब से जान बचाने वालों का रश मौजूद है और दादू की 3 तहसीलों जो हैं वहाँ लोगों का इनखला शुरू हो गया है। कौमी शाहराह पर गाड़ियों की तवील कतारें भी हैं। मजीद इसी खबर की अपडेट ले लेंगे जफरुल हक से। जी हाँ, बिल्कुल, हालिया मानसून की बारिशें तो थम गई, ना निकला तो नेशनल हाईवे से पानी ना निकल सका, जिसकी वजह से पानी 3 से 4 फुट पानी अभी तक मौजूद है। मैं आपको बताता चलूँ कि बास और वडेरों की जानिब से नहरों को कट लगाकर नेशनल हाईवे को ज़ेरे आब करा दिया गया है, जिसकी वजह से ड्राइवर हजरात को आने जाने में शदीद मुश्किलात का सामना है। जब हमारी बात हुई यहाँ पर मौजूद
ड्राइवर हजरात से, तो उनका कहना था कि नेशनल हाईवे पर 3 से 4 फुट पानी खड़ा होने की वजह से बड़े बड़े गड्ढे पर पड़ गए हैं, जिसकी वजह से हमें सफरी सहूलियात में शदीद मुश्किलात का सामना है। उनका ये भी कहना था कि बड़े बड़े गड्ढों की वजह से गाड़ियाँ हम जो है वो उलट जाती हैं, जिसके बाद हमारे लाखों रुपए का सामान जो है वो ख़राब हो जाता है। उनका ये भी कहना था कि नेशनल हाईवे अथॉरिटी की जानिब से नेशनल हाईवे की तामीर व मरम्मत का काम नहीं कराया गया है, जबकि मोटरवे पुलिस की जानिब से भी हमारी कोई मदद नहीं की जा रही। उनका वज़ीर आला सिंध समेत वफाक हुकूमत से ये मुतालबा किया कि नेशनल हाईवे की तामीर व मरम्मत कराई जाए ताकि हमें सफरी सहूलियात में शदीद मुश्किलात से बच जाए। जी, आप जफरुल हक साहब को देख रहे थे जो वहाँ की अपडेट कर रहे थे। मुजाहिद साहब, अब जो आज मेहमान हैं उनसे भी आप पहले ज़रा मुलाकात कराएं, फिर हम आगे बढ़ाएंगे। जी सैलानी, एक ब्रांड नेम जिसे मारूफ मानों में कहते हैं, वो हम कराची की नहीं बल्कि मैं और जगहों पे भी देखता हूँ, उसके सरबराह बशीर फारूकी साहब मौजूद हैं। फारूकी साहब, ये जो आम तौर पर मैं जो कराची के पहले तो मैंने कहा ना कि आपका काम, आपका नाम और एक वो उसकी क्रेडिबिलिटी बहुत ज़्यादा है, लेकिन एक बीच में ये होता है कि जो सामान पहुंच रहा है, ख़ास तौर पर खाना है, वो क्या बराह रास्त उन तक, उनके दस्तरखानों तक पहुंच रहा है या हैंड ओवर कर दिया जाता है उस स्कूल या उस कॉलेज या जो आप कह सकते हैं कि जो लोग उस जगह का इंतज़ाम संभाले हुए हैं? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपने हमें अपने साथ लिया। पहले तो ये बात सुन लीजिए कि हमारे पास ये जो काम है इसका तजर्बा माजी में अल्लाह ताला हमें बचा रखे। 2010 में भी ऐसा सैलाब आया था, 2005 में ज़लज़ला भी आया था। तो जनाब अल्लाह, हमारा तो ये शुरू से उसूल है कि हम कभी भी कोई काम जो है ना बराह रास्त उस तक पहुँचाते जहाँ उसको हाजत है। हम कभी किसी इदारे को कोई काम देते नहीं हैं, और माशाल्लाह हमारा वैसे भी रोज़ाना 2 लाख अफरादी खुराक काम तो 365 दिन होता ही होता है, यानी हमारा तजर्बा तो 365 दिन का है। अब जो यकीनन जो काम बढ़ गया है वो तकरीबन बहुत बढ़ चुका है। हम हैदराबाद में तकरीबन 600 देगे पका रहे रोज़ा कमोवेश, और उसमें हर खाने की देग जो है वो हम स्कूलों में और उन मकामात जो पनाह गाह में उनमें जाकर 1 to 1 देते हैं। कभी किसी पर हम भरोसा नहीं करते, क्योंकि ज़ाहिर है कि अगर हम भरोसा करेंगे तो लोगों तक, गरीब तक पानी पहुँचेगा ना। हमारा फारूकी साहब, माजरत के साथ आपको मैं इंटरप्ट कर रहा हूँ, लेकिन मैं एक ख़ास तौर पर, और आपको भी मैं कराची और सिंध बल्कि जहाँ भी इस तरह के वाक़े सामने हुए माजी में कर चुका हूँ। मैं अगर स्पेसिफिकली आपकी अगर तवज्जो अगर एक मैं दिलाऊँ, जिसमें नेशनल हाईवे पे जाकर हम मैमार हाइट से आगे एक यूसुफ गोट है, यूसुफ गोट में एक कॉलेज को उन्होंने, ये मेरे साथ रुकन MNA भी एक खातून थी जो वहाँ लेके गई। अव्वल तो उस कॉलेज की ऐसी हालत थी कि शायद हैवान भी वहाँ नहीं रह सकते, मुझे यानी मेरे जैसे लोगों को बड़ी मुश्किल हुई। अब वहाँ जो है मुझे नहीं पता कि आप कह रहे हैं कि आप हैदराबाद तक गए हैं, जैसे इस तरह सचल गोट का मुझे नहीं पता, लेकिन इस यूसुफ गोट का जो आगे जाकर जहाँ का रास्ता ऐसा है कि हम पहुँचे ही 1 घंटे में, वो भी किसी की पजेरो लेके। हम लोगों के पास कहाँ पजेरो होती है, आम गाड़ियाँ होती हैं। तो ये जैसे मैं तवज्जो दिला रहा था, वहाँ उस तक मुझे नहीं पता कि सैलानी के लोग वहाँ दोपहर का, शाम का खाना पहुँचा रहे हैं, नाश्ता नहीं कर रहे हैं। लेकिन मैंने कहा एक स्पेसिफिक आपको जगह, इसलिए मैंने निशानदेही की कि जनरल बात करना आसान होता है। नहीं जी नहीं। अच्छा, एक ये भी एक बड़ी सॉरी टू से लोगों की नफ्सियात है कि उन्हें कुछ भी दो, कहते हैं जी कुछ नहीं मिला, कहीं कुछ से नहीं आया। जी फारूकी साहब, देखिए असल में कराची में तकरीबन 15,000 के आसपास जो है लोग आए मुतासरीन, और इन 15,000 जब से आए हैं उसको सैलानी वेलफेयर की तरफ से उसी दिन से काम जो इनको दिया गया है, और उसी अल्हम्दुलिल्लाह 2 टाइम खाना सैलानी वेलफेयर पहुंचा रही है। अब यूसुफ गोट में जहाँ आप गए थे वहाँ के बारे में मैं कुछ नहीं कह सकता, अलबत्ता इतना ज़रूर है कि जितने भी पनाह गुज़ीर हैं कराची में जो आए हुए हैं सबको सैलानी वेलफेयर की तरफ दी हुई है, और ये माशाल्लाह हम कर रहे हैं। नहीं, ये जब मैं आपको एक पर्टिकुलर बात कह रहा हूँ फारूक साहब, बता एहतराम, मैं जब एक ख़ास तौर पर इसीलिए आपको मैं कह रहा था क्योंकि आप इंतहाई मेहनत से, दयानत से काम कर रहे हैं। गालिबन जो मैंने दौरे किए हैं टंडू विलायत, टंडू आलम से लेकर और कराची के, सबसे ज़्यादा अल्लाह माफ़ रखे मुझे बदतर हालत में वो लोग नज़र आए यूसुफ गोट के जो 3 दिन से आए हुए थे, और उनकी तादाद तकरीबन 1000 है, और वहाँ तक पहुँचना भी बहुत मुश्किल है। इसीलिए मैंने ख़ास तौर पर आपकी तवज्जो दिलाई। ठीक है, तो आपने कह दिया। देखिए ये सारे काम हमारी टीमें करती है, मगर इतना ज़रूर है कि आपने कह दिया तो इंशाअल्लाह ताला मैं अभी इनको कहता हूँ
آج رات کو ہی ہم کو انتظام کرتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ ہم یہ کام اللہ کی رحمت سے کر رہے ہیں. اور حیدرآباد سے ہم لوگ چلے گئے سکھر تک. سکھر میں آج ہماری ٹیم لاڑکانہ بھی گئی ہوئی ہے. اچھا، کل بھی ہم نے جو مال بانٹا ہے، پاک رینجرز نے ہمیں ہیلی کاپٹر کے ذریعے 5000 افرادی خوراک کا کام جو ہے وہ خود انہوں نے کیا. 2 دن سے پاک رینجر ہمارے ساتھ جو ہے نا اناج بانٹ رہی ہے. اور اس طرح جو ہے کل ہمارا پاک فضائیہ سے جو ہے ایک جہاز جو ہے وہ جیکب آباد جائے گا، کیونکہ راستے میں کافی دشواریاں پیدا ہو رہی ہیں. تو ماشاءاللہ سیلانی اللہ کی رحمت سے یہ کام کر رہی ہے. اور روزانہ تقریباً پکا ہوا کھانا ایکسٹرا جو ہمارا پک رہا تھا وہ تو پکنا ہی ہے، ایکسٹرا تقریباً ہم 1 لاکھ تک ہم پہنچ رہے ہیں. اور اس کے علاوہ راشن الگ تقسیم کیا جا رہا ہے. لوگ ہمیں پانی کی بوتلیں دے رہے ہیں، بچوں کے لیے جو آئٹمس ہیں وہ دی جا رہے ہیں، بسکٹس دے رہے ہیں اور چنے اور کھجوریں. تو یہ سب کچھ ہو رہا ہے. اگر زید نصیب اگر ہمارے پاس آئیں، ہماری جو مال پیکنگ ہو رہی ہے اور جو مال ہمارا جا رہا ہے، ہمارے کچن کو دیکھیں تو ماشاءاللہ بڑی خوشی ہوگی. آپ کی ٹیم حیدرآباد میں ہوگی. حیدرآباد میں جو ہم نے بنایا کچن جس میں 600 دیگیں پکتی ہیں اس کو دیکھیں. اس کے علاوہ یہ جو 600 دیگیں 7 شریف تک جا رہی ہیں. اس کے بعد لاڑکانہ سے بھی ہم آپ کام شروع کر رہے ہیں اور سکھر سے بھی ہم نے 10 دن پہلے شروع کر دیا. بشیر فاروقی صاحب، یقیناً آپ کا یہ جو آپ کا بڑا گرہ کام ہے، لیکن پھر میں ایک اور آپ سے درخواست کروں گا بس احترام کہ یہ جو خاص طور پر جو میری واپسی ہوئی تھی پرسوں ٹنڈو جام سے لے کر حیدرآباد، اور ایک خاصی بڑی ایسی تعداد ہے جن کو پتہ نہیں کیوں سڑکوں پہ بٹھال دیا گیا ہے. اب یا تو میں یہ بھی یہ کہنا کہ بہت سارے کچھ پروفیشنل لوگ بھی آ کے بیٹھ جاتے ہیں، عادی قسم کے لوگ بیٹھ جاتے ہیں. انہوں نے وہاں چولہا رکھا ہوا تھا. میں نے اگر مجھے وقت ملتا تو میں بلکہ آپ کو میں بھجواؤں گا وہ لنکس جو ٹنڈو جام سے حیدرآباد میں. اور یہ تعداد کو 10 20 40 50 وہ بیٹھی ہوئی ہے. اول تو آپ جو مدد لوگ جس طرح آپ کر رہے ہیں، جو آپ کو مدد ملتی ہے نیک کام کے لیے، وہ نیک کام میں جانا چاہیے. پروفیشنل یعنی عادی لوگوں کے پاس نہیں جانا چاہیے. اب وہاں جب ہم گئے رات کے 8 ساڑھے 8 بجے تو یہ ایک کوئی دیگچی تھی، اس میں کوئی آلو پکا رہا تھا، کوئی یہ کر رہا تھا. یہ سڑک میں آپ کو بتاؤں ٹنڈو جام سے لے کر حیدرآباد کے قریب تک پہنچتے ہوئے میں نے کوئی 50 60 100 لوگوں کو یہ پرسوں رات کو دیکھا تھا فاروقی صاحب. میں صرف یہ میں نے کوئی آپ کی کوتاہی، آپ کی محنت، آپ کا جو جہاں تک پہنچنا پیجیے گا، لیکن میں اس لیے تھوڑا سا آپ کی توجہ دلانا چاہ رہا ہوں تاکہ اگر یہ لوگ محروم ہیں اور یہ لبے سڑک بیٹھے ہیں اور ہر آدمی سوال کر رہے ہیں. جی ہم ٹنڈو جام کو بھی دیکھ لیتے ہیں. ٹنڈو جام میں ہمارا کام ہو رہا ہے، لیکن کوئی بات نہیں، آپ نے جن کو دیکھا ہے ہم ٹنڈو جام کو دیکھتے ہیں اور یہاں یوسف گوڈ کو بھی دیکھ لیتے ہیں. بہرحال یہ طے شدہ بات ہے کہ یہ سب سارے کام جو ہے ایک ادارہ نہیں کر پائے گا. ریاست کے پاس الحمدللہ اسباب بھی ہیں، ریاست کا ٹیم بھی ہے. ہماری جتنی بھی ٹیم بن جائے وہ ایک مختصر ہے. ہمارے جتنے مسائل بن جائیں مختصر ہے، لیکن ظاہر ہے کہ ریاست کو بہت کچھ کرنا چاہیے، کر بھی رہی ہوگی ریاست. لیکن مختصر کہنے کا ہے کہ ہم اللہ کی رحمت سے جو کر رہے ہیں، اللہ ہم سے کروا رہا ہے، ہم اور بھی کریں گے. اور ہم نے بحالی پر بھی جانا ہے انشاءاللہ. اللہ خیر کرے، پانی اتر جائے گا تو جن کے مکانات گارے مٹی کے، گارے مٹی کے مکانات بنانے کا پروگرام ہے. جن کے مکانات ذرا اچھے ہیں تو ان کو اچھے بنانے کا پروگرام ہے. پروگرام تو اپنے ہیں، لیکن ظاہر ہے کہ اس کے لیے کچھ انتظار بھی کرنا پڑے گا. مگر ابھی کھانے کا کام ہمارا، راشن کا کام ہمارا، ادویات کا کام ہمارا، خواتین بچوں کی چیزوں کا کام وہ جاری ہے. ویسے تو بالکل آپ درست کہہ رہے ہیں. ہمارے یہاں کہا بھی جاتا ہے کہ ایک ہاتھ دے تو دوسرے کو علم نہیں ہو، لیکن اس بات کی ضرور تیسرے ہاتھ سے کنفرم کروائیں اسے. اور لیکن ساتھ ہی میں چاہتا ہوں کہ آپ ہمارے ساتھ چینل پر یعنی ہمارے چینل کے توسط سے اس آفت ناگہانی میں جو لوگ گزر گئے، بلکہ وہ تو ان کا وہ ایک درجہ ہے، اور جو لوگ زخمی ہیں، جو لوگ بیمار ہیں، ان کو اللہ شفا دے، انہیں اپنے گھروں میں واپس لوٹنے کی توفیق ملے. ان کے لیے دعا اگر آپ فرمائیں گے تو زیادہ آپ کی درد آمیز ہوگی، دور تک پہنچے گی، آسمانوں تک جائے گی، لوگوں تک آئے گی. تو دعا ذرا فرمائیے گا حضرت. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا اللہ یا رحمان یا رحیم، جو ہم پر آفت آئی ہے اپنی رحمت سے آفت کو دور فرما دے. جن کے پیارے دنیا سے رخصت ہو گئے ان کی بے حساب بخت فرما دے. جو بے سر و سامان ہے ان کی مدد فرما. یا اللہ پاکستان بھر کے جو لوگ پاکستانیوں کی مدد کر رہے ہیں ان کی مدد فرما. اور اے اللہ اس آفت صبح قیامت ہمیں محفوظ فرما. پاکستان ویسے ہی معیشت کی بدحالی کا بری طرح شکار ہے. پاکستانی کرنسی ویسی تباہ حال ہے. پاکستان کی بے روزگی بھی قیامت خیز ہے. پاکستان کی مہنگائی بھی قیامت خیز ہے. اور ایسی قیامت خیز مہنگائی میں کتنی بڑی آفت آ چکی ہے جو پچھلے سال میں سب سے بڑی آفت کہلاتی ہے. یا اللہ تو اپنی رحمت سے یہ 3.5 کروڑ عوام جو اس سے متاثر ہوئی ہے، اس عوام کی بھی مدد فرما. اور اس کے بعد جو خطرات ہیں مہنگائی کے، اس خطرات کے بادل کو بھی ٹال دے. اور اس پاکستان کو صبح قیامت تک قائم فرما. جو اس میں کام کرے سب کی مدد فرما. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. آمین.
शुक्रिया हज़रत मोहतरम बशीर फारूकी साहब। सैलानी जो काम कर रहा है वो आपके सामने है, और मैंने जो तवज्जो इसीलिए दिलाई है कि कुछ यानी यकीनन ये मुमकिन नहीं किसी एक इदारे हुकूमत के लिए सना के वो हर जगह पहुंच सके। बिल्कुल ठीक है, लेकिन बशीर फारूकी जैसे और सैलानी वेलफेयर ट्रस्ट जिस तरह से काम कर रहा है वो अप्रिशिएटेबल भी है, और वो खुद भी कह रहे थे कि मुमकिन नहीं है कि सारी जगहों तक रसाई हो जाए, लेकिन जिस हद तक हो रहा है काम उस काम को अप्रिशिएट भी करना चाहिए, जो आप भी कह रहे हैं। बार बार यही ना कहा जाए कि कुछ नहीं हो रहा, बहरहाल काम हो रहा है। एक ब्रेक शामिल करते हैं और ब्रेक से जब वापस आएंगे तो कंटिन्यू करेंगे सैलाब ज़दगान की इस पुकार को। पाकिस्तान में सैलाब ज़दगान की पुकार की खुसूसी नशरियात आप इस वक्त देख रहे हैं, और अब से कुछ देर पहले सैलानी वेलफेयर ट्रस्ट के रूह रवा हमारे साथ मौजूद थे बशीर फारूकी साहब, जिन्होंने खुसूसी तौर पर दुआ भी करवाई है। ज़ाहिर दुआ का वक्त तो है और दुआ तो हमेशा करते रहना चाहिए, लेकिन अमल का वक्त बहुत ज़्यादा है, और इस वक्त जितना जहाँ से भी जितना कंट्रीब्यूट किया जा सकता है शायद वो कम ही होगा। लेकिन अब जरा मैं आपको मुजाहिद बरेलवी साहब लाड़काना लेके चलती हूँ पहले, और फिर मैं एक दो सवाल आपसे करूंगी। नहीं, लेकिन एक अभी आप जो दो यंग यूथ को कर रहे थे कि जो उन इलाकों से होके आए, जरा उनसे भी तो अच्छा, पहले उधर चलते हैं, क्विक जरा उनसे बात कर बिल्कुल कर लेते हैं, लेकिन पहले एक लाड़काना की खबर है, फिर हम राफे वगैरह के पास चलते हैं। लाड़काना में दरिया सिंध जो है उसके एतराफ की आबादियां जो हैं, जो आप अभी मुझसे बात कर रहे थे ना कि लाड़काना में क्या हो रहा है, इसलिए मैं आपको बता रही हूँ कि उसकी आबादियां जो हैं आसपास की वो मुतासिर हो रही हैं। अब हो क्या रहा है कि आबादियों से जो पानी है वो मोहल्लों में दरियाई पानी आ रहा है, और उसकी वजह से वहां पर जो रिहाइश पजीर लोग थे वो अब वहां नहीं रह पाएंगे। अब ऑब्वियसली मजीद लोग लाड़काना से भी नकल मकानी कर जाएंगे। यूसुफ शेख के पास इस हवाले से मजीद खबर है। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं दरिया सिंध में अंदर मौजूद हूँ, कश्ती में सवार हूँ, मेरे साथ यहाँ के माहीगीर भी हैं। मैं आपको बताऊँ कि इस वक्त पुल के मकाम पर यहाँ खैरपुर लाड़काना का रास्ता है, यहाँ से जो है 5,29,700 कुछ क्यूसेक पानी यहाँ से गुज़र रहा है। अभी एक हमारे साथ जो माहीगीर मौजूद हैं इनसे पूछेंगे कि इस तरह का इसने कभी पानी देखा और क्या क्या नुकसान हुए, इनकी क्या किसी ने मदद की? जी सर। हाँ सर, हर शइ वई आहे, असांखो को मदद करे, असांजी कंहिं शइ जी असां गॾी न सघिया आहियूं, पंहिंजा सिर कढी ॿाहिरि निकिता आहियूं। असां को मदद करे अल्लाह साईं कंदी हुकूमत बो माड़ा, ॿियो केरु कंदो, असांजे धंधा उहा। इस तरह का पानी कभी आपने देखा है? पानी साईं बहुत है, एतिरो बहुत आहे जो अहिड़ो 10 खां बि वधीक है पानी। मैं आपको फिर से बताऊं कि इस तरह का पानी 2010 के बाद यहाँ 13 लाख क्यूसेक पानी से भी ज़्यादा जो है वो रेला गुजरा था, उसने भी इतनी तबाही नहीं मचा थी, लेकिन इस पानी ने हर तरफ तबाही मचा दी है। सभी लोग मुतासर होकर दरिया सिंध के किनारे पर बेयारो मददगार बैठे हैं, किसी की मदद के मुंतज़र। जी थैंक यू यूसुफ शेख, बहुत बहुत शुक्रिया। और अभी तस्करा था जब मुजाहिद बरेलवी साहब कह रहे थे कि समाजी कारकुनान काम कर रहे हैं, लेकिन जो यंगस्टर्स हैं उनके अंदर भी एक नया जज्बा है। मैंने सुना था आपकी जो बेटी हैं वो भी बड़ा, और बाकी सारे लोग भी बड़ा, घर में भी बड़ा इस हवाले से जज्बा है। तो क्या वो हालांकि दूर दराज हैं, वो मुल्क में मौजूद नहीं है, उसके बावजूद तो आप समझते हैं कि यंगस्टर्स में हैं ये सारी चीज़ें? ये तो ऐसी गैर रस्मी गुफ्तगू में आ गया था, लेकिन ये मैं सिर्फ ये बता रहा था कि जो हर यानी आपने देखे ना कि अब इस वक्त ये जिस तरह मैं देख रहा था कि बहरहाल इमरान खान साहब को अगर कोई 22 करोड़ दे रहा था, तो मैंने एक बहुत सुना, एक बच्ची ने कहा मैं 10,000 रुपए दूंगी। तो 500 करोड़ रुपए 2 घंटे में जमा हो गए, तो ये भी एक उसको क्रेडिट देना चाहिए, इसको भी सियासत की नजर नहीं करना चाहिए। बिल्कुल ठीक है, लेकिन और ना ये इसको वो हथियार बना के वो हुकूमत को कहेगा आपने क्या करा। तो ये भी एक तरह हम बार बार कहते रहे, जज्बा है जो यंगस्टर्स में है, जो बच्चों में है, जो बच्चियों में है। मैं देख रही थी कुछ फुटेजेस भी हैं जिसमें अब जो बच्चा कमा रहा है, शायद वो मैकेनिक है, उससे जो भी उसको वहां से पैसे मिले उसने ले जाके आप फिर भूल गई हैं। नहीं, मैं बिल्कुल नहीं भूली हूँ। राफे अलवी और आकिफ अहमद से जरा आपकी मुलाकात कराते हैं। ये दोनों पहुंचे थे सांगड़, और किस इलाके में गए थे जरा राफे से पहले पूछते हूँ, फिर आकिफ से। राफे आप फरमाइएगा, पहले तो ये बताइए कि ये आपके जहन में ये आइडिया कैसे आया और क्यों आया, और अगर आप वहां पहुंचे तो फिर आपने हालात क्या देखे? अस्सलाम वालेकुम सना। अच्छा, मैं सांगड़ में गया जहाँ अली नवाज़ खान, और पिछले हफ्ते की बात है जब इमरजेंसी भी डिक्लेयर नहीं हुई थी, तो हम 3 दोस्तों के दरमियान ये प्लान बना कि हम क्यों ना जाएं और अपने गरीब भाई और बहनों की मदद करें।
تو جب ہمیں خبر پتہ چلی کہ وہاں پہ اتنی بری صورتحال ہے اور لوگ کس مشکلوں سے گزر رہے ہیں تو ہم نے ہمت کری اور اپنے جتنے بھی قریب جاننے والے دوست احباب ان سے ہم نے فنڈز کلیکٹ کرے اور ہم کراچی سے روانہ ہوئے. تو جب ہم سانگڑ پہنچے تو ہم نے وہاں پہ بہت ہی برا حال دیکھا. مطلب لوگوں کے گھر سینے تک لوگوں کے پانی تھا, بے گھر ہو گئے تھے, ان کا جتنا بھی جانور تھا سب مر گیا اور جتنا بھی ان کا اناج چاول سب تھا بہہ گیا, فصلیں برباد ہو گئیں. تو اس کے طور پہ ہم نے یہاں سے راشن کلیکٹ کیا. اس میں تقریباً 10,000 کلو آٹا تھا, 2,000 پیکٹ راشن تھے, 100 ٹینٹ تھے کہ لوگوں کو ایک پناہ گاہ کی جگہ ملے کہ وہاں پہ وہ اپنا وہ رہ سکیں, چونکہ وہاں پہ اتنا پانی تھا کہ میرے حساب سے 1 سے 2 مہینے تک وہ پانی کہیں نہیں جائے گا. تو اس کے طور پہ ہم نے وہاں پہ ٹینٹس لگائے. اس میں تقریباً 15 ٹینٹ لگائے سے مراد کیا ہے رافع؟ عاقف, کیا یہ ٹینٹ آپ لوگوں نے خود لگائے, لوگ لے کے گئے تھے یہاں سے؟ کیونکہ کچھ جو فوٹیجز ہیں اس میں نے دیکھا کہ آپ لوگ ٹینٹ وغیرہ بھی سیٹ کر رہے تھے, تو یہ ٹینٹ آپ لوگوں نے خود وہاں لگائے عاقف؟ جی ثنا, جیسے کہ آپ کو فوٹیجز میں نظر آ رہا ہے کہ ٹینٹس ہم نے خود بھی لگائے. لوکل وہاں پہ جیسے ہم پہنچے تو وہاں پہ لوکل ہیلپ بھی مل گئی ہم لوگوں کو. تو لوکل وہاں پہ جو رہائشی لوگ تھے جو خود بھی بے گھر بے یار و مددگار بیٹھے تھے, انہوں نے بھی ہماری مدد کی کہ اس طرح جو ہے ہم لوگوں نے جا کے ٹینٹ سٹیز وہاں پہ ڈیولپ کر دی کہ جہاں پہ جو ہے ڈیلی کے طور پہ ہم لوگ ان کو کھانا بھی پہنچایا جا رہا ہے. آج بھی جو ہے ان کو کھانا پہنچایا جا رہا ہے. سندھ کے مختلف علاقوں میں اب الحمدللہ ہم لوگ جا چکے ہیں. اب آپ کا یہ سانگڑ ہو گیا, اب نواب شاہ ہو گیا, ٹھٹا ہو گیا, بدین ہو گیا. اب انشاءاللہ آج رات کو ہمارے اور بھی جو ہے ٹرکس وغیرہ نکل رہے ہیں جو ہم انشاءاللہ خیرپور اور نوشہر و فیروز کی طرف روانہ کر رہے ہیں. بس دعا یہ کرتے ہیں کہ ہم خیریت سے وہاں پہ ہمارا سامان پہنچ جائے, کیونکہ آپ کو پتہ ہے جیسے آپ نے مینشن کیا کہ دادو کے اندر جو ہے آپ کا سپر فلڈ آلریڈی اناؤنس ہو چکا ہے. جی رافع, یہ فرمائیے گا کہ آپ کو کن چیزوں کی ضرورت پڑ رہی ہے, کیونکہ جب آپ اپنی کیپیسٹی میں کام کر رہے ہیں تو کیا آپ لوگوں سے چاہتے ہیں کہ لوگ آپ کی مدد کریں, آپ کے ہاتھ مضبوط کریں؟ کن کن چیزوں کی آپ کو وہاں جا کے نیڈ محسوس ہوئی کہ یہاں پر پانی ضرور چاہیے, کھانا چاہیے, آئی مین کس طرح کے آئٹمز کی ضرورت؟ ابھی تک تو جو ہمیں سب سے زیادہ وہاں پہ ضرورت لگی وہ تو کھانے کی تھی, کیونکہ لوگوں کا جتنا بھی کھانا تھا سب تھا وہ بہہ چکا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہمیں ٹینٹس کی بھی ضرورت پڑی چونکہ لوگ روڈوں پر آ چکے تھے. تو ابھی تو جو مل سکتا ہے ہم لوگوں سے یہ ریکویسٹ کر رہے ہیں جتنی مدد لوگ کر سکتے ہیں وہ کریں, چونکہ ان لوگوں کو بہت ضروریات ہیں ان کے. تو اس طور پہ ہم لوگ کے کھانا پینا سب سے پہلے تو وہ ہے کہ اس میں ہم پکایا کھانا بھی دے رہے ہیں, چونکہ وہاں پہ لوگوں کو کچھ پکانے کے لیے نہیں ہے, ان کے جو بھی سامان تھا وہ سب بہہ چکا ہے. تو پکایا کھانا بھی اب ان کو دے رہے ہیں تاکہ اس طور پہ ان کو اس مشکلات سے بھی وہ نکل سکیں. لیکن آپ دونوں حضرات وہاں جا رہے ہیں تو میں آپ سے یہ بھی بلکہ جو وہاں جا رہے ہیں یعنی توجہ شاید آپ بہتر طریقے سے دلا سکیں مجھ سے زیادہ کہ یہ جو ایک 50,000 کے قریب لوگ نقل مکانی کر کے کراچی آئیں, کس طرح آئے ہوں گے مجھے نہیں علم. تو کم از کم میں جانتا ہوں کہ یہ جو ٹنڈو جام یونیورسٹی ٹنڈو جام یونیورسٹی ہے, شہید محترمہ بے نظیر بھٹو میڈیکل کالج ہے, میڈیکل یونیورسٹی ہے, ریسٹ ہاؤس ہے, گیسٹ ہاؤس ہیں. تو کیا آپ وہاں متعلقہ ڈی سی سے یا ان لوگوں سے یہ نہیں کہتے کہ آپ لوگوں کو جو 400 کلومیٹر کا فاصلہ طے کر کے یہاں لا رہے ہیں اور یہ بیچاروں کو اپنے گھر کی یاد بھی آ رہی ہو, آپ کو پتہ ہے جو اس ایریا کے لوگ جو گھر یاد کرتے ہیں, یہ کیوں نہیں ہو رہا کہ وہاں گیسٹ ہاؤس, ریسٹ ہاؤس, کالج, یونیورسٹی جہاں امداد بھی آسانی سے جائے گی اور بہت آسان ہوگا کہ اس حلقے کا ایم پی ہے. جیسے میں ٹنڈو علاقہ گیا تھا, وہ ایم پی ایس ضیاء پاشا ہے, تو ضیاء پاشا صاحب اس کو لک آفٹر بھی کر سکتے ہیں, ان کے بعد ورکر بھی ہوتے ہیں. تو یہاں تو ان کو اس طرح لک آفٹر بھی نہیں کیا جا رہا نا, اور اگر کب تک کریں گے لوگ. یہ والی میں چاہ رہا ہوں کہ آپ لوگ توجہ دینا ہے کہ نہ کہ آپ یہاں سے ٹینٹ لے کے جائیں. میں خیال ہے بڑے اچھے اسکول کالج کھلے, ایجوکیشن میں تو کہتے ہیں جی نمبر 1 ہے اس وقت سندھ کا جو علاقہ, تو یہ والا ایسا کیوں ہے وجہ ہے؟ جی اچھا, وہاں پہ دیکھیں کہ یہ جو ڈیزاسٹر ہے یہ اتنا بڑا ہے کہ ہم گورنمنٹ سے اپنے طور پہ نہیں کر سکتی. اس میں ہمیں ایز این نہیں ایسی بات نہیں ہے. آپ یہ سوری جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں تو ذمہ داری سے بات کر رہا ہوں, یعنی میں کوئی اس میں بحث میں نہیں پڑھنا چاہ رہا. لیکن کیا مجھے پتا ہے کہ جامشورو یونیورسٹی اور سندھ یونیورسٹی کتنی بڑی ہیں, اور وہاں کتنے سینکڑوں کی تعداد میں ہاسٹل میں کمرے ہیں, سینکڑوں نہیں ہزاروں کی تعداد میں کمرے ہوں گے. تو آپ سمجھتے ہیں رافع کہ وہاں پہ گورنمنٹ کو تھوڑا اپنی ڈائریکٹ کنیکٹیوٹی کرنا چاہیے, الائن کرنا چاہیے سارے لوگوں کو, ایسا ممکن دکھائی دے رہا ہے آپ کو وہاں پر؟ نہیں, ابھی تو ہم جب گراؤنڈ پہ تھے تو ہمیں تو ایسا کچھ نہیں دیکھا, کسی طرف سے ہمیں کوئی ایسی مدد نہیں دکھی. اس میں ہم وہاں پہ خود ہی موجود تھے تو ہمیں وہاں پہ ایسا کوئی نظریہ نہیں دکھا کہ وہاں پہ کوئی گورنمنٹ کی طرف سے ابھی فی الحال کوئی ہو رہا ہوگا. اچھا عاقف, آپ نے بھی کیا یہی منظر دیکھا؟ کیونکہ ہمارے پاس جو خبریں آتی ہیں اس میں تو یہ کہا جا رہا ہے کہ ریلیف ورک ہو رہا ہے, لوگوں کو پہنچایا جا رہا ہے. تو آپ جب گئے ہوگے سانگڑ, تو وہاں سرکٹ ہاؤسز ہیں, باقی ساری جگہوں پر بھی اچھے جگہ موجود ہے رہائش کی, تو وہاں لوگوں کو شفٹ کیوں نہیں کیا گیا؟ یا آپ کو لگا یہ بند ہے سب کچھ؟
جی سنا، جیسے کہ رافع نے بھی منشن کیا کہ وہاں پہ جب ہم لوگ گئے تو وہاں پہ سرکٹ ہاؤس جیسے آپ پوچھ رہے ہیں وہاں پہ سب کچھ جو ہے بند نظر آیا. وہاں پہ کوئی آپ کو انتظامیہ نظر نہیں آئی کہ لوگوں کی مدد کرتے ہوئے نظر آئے. وہاں پہ اپنی مدد آپ کے تحت جو لوگ وہاں کے رہائشی ہیں وہ جتنا مدد کر سکتے ہیں کر سکیں. وہاں پہ جیسے ایک جگہ پہ جو ہے کسی کا اپنا ذاتی اگر کسی کا پرسنل گیسٹ ہاؤس تھا انہوں نے دے دیا کہ وہاں پہ آپ ٹینٹ سٹی ڈیولپ کریں تاکہ لوگوں کو وہاں پہ نقل مکانی کر کے جو لوگ آئیں وہاں پہ ان کو ہم رہائش دے سکیں اور کھانا دے سکیں اور وہاں پہ ان کی وہ جو ہے آپ کی طبی امداد جو ہے پہنچایا جا سکے. اور میڈیسنز وغیرہ کی بہت سخت ضرورت ہے، جیسے کہ پہلے مینشن کیا گیا تھا کہ کس چیزوں کی ضرورت ہے. وہاں پہ مچھردانیوں کی بہت ضرورت ہے، آپ کی میڈیسنز کی بہت ضرورت ہے. رافع اور آپ لوگ جس ہمت سے، جرت سے، محنت سے، لگن سے، کمٹمنٹ کے ساتھ یہ کام کر رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ آپ کو، آپ کے دوستوں کو اس بات کا موقع ملے کہ کے پی میں غالباً بہت بہت شکریہ رافع ناقب، تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس. بہت ہی جسے کہتے ہیں کہ پورے کے پی میں خاص طور پہ نوشیرہ ہوا اور پھر دیگر علاقوں. بالکل نوشیرہ سے خبر یہ آ رہی ہے کہ سیلاب متاثرین میں جو اسٹیشن کمانڈر ہیں نوشیرہ کے صدر کنٹونمنٹ بورڈ بریگیڈیئر عامر رشید، ان کے تعاون سے جو نرس یونیورسٹی ہے اس کی جانب سے نوشیرہ اور مثل آباد میں فوڈ کا جو آئٹمز ہیں، فوڈ پیکج جو ہیں وہ تقسیم کیے گئے ہیں. نوشیرہ سے ہمارے نمائندے ہیں اسد، آپ کے پاس کیا اپڈیٹس ہیں؟ اس وقت میں موجود ہوں نوشیرہ کا علاقہ ہے مثل آباد، اور یہاں پر جو ہے سیلاب متاثرین کے لیے جو ہے اسٹیشن کمانڈر اور پریزیڈنٹ نوشیرہ کنٹونمنٹ بورڈ عامر رشید کی تعاون سے نیسٹ یونیورسٹی کی جانب سے امدادی سامان جو ہے یہاں کے متاثرین سیلاب کے لیے بھیجا گیا ہے اور بڑی تعداد میں یہاں پر اس وقت متاثرین سیلاب جو ہے وہ موجود ہے اور یہاں جو ہے اپنا امدادی سامان جو ہے وصول کر رہے ہیں. اس وقت میرے ساتھ موجود ہے کنٹونمنٹ بورڈ نوشیرہ کے چیئرمین شاہ احد، ان سے بات کرتے ہیں. شاہد بھائی یہ بتائیں کہ مزید کیا کیا اقدامات اٹھائے جائیں گے اسٹیشن کمانڈر نوشیرہ کی جانب سے اور وہ دیگر کون کون سے علاقوں میں اس طرح کے پیکج جو ہے وہ تقسیم کیے گئے ہیں اسٹیشن کمانڈر کی جانب سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو ہم نوشیرہ کینٹ کے پریزیڈنٹ کینٹ بورڈ اور نوشیرہ کے اسٹیشن کمانڈر عامر رشید صاحب کا بہت تہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں جن کی تعاون سے آج جو ہمارے نیشنل یونیورسٹی کے دوست ہیں انہوں نے آج اتنا بڑا پیکج نوشیرہ کلاں میں تقسیم کیا. اور جہاں جہاں بھی نوشیرہ میں سیلاب آیا ہوا ہے انشاءاللہ وہاں پہ پاک آرمی کی طرف سے ان کے تعاون سے جتنا بھی ہو سکے گا انشاءاللہ وہ کریں گے. اور کل مجھے امید ہے کہ کل سہپور میں جو ہمارا کیمپ ہے وہاں پہ انشاءاللہ اگلا پیکج وہاں پہ تقسیم کیا جائے گا. ہاں جی بالکل، جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ کنٹونمنٹ بورڈ کے چیئرمین شاہ احد کا کہنا تھا کہ کنٹونمنٹ بورڈ کے اسٹیشن کمانڈر عامر رشید کی جانب سے دیگر مقامات پر بھی ایسی پیکیجز جو ہے وہ تقسیم کیے جائیں گے. اور اس وقت جو یہاں پر پیکیج تقسیم کیا جا رہا ہے اس میں فوڈ پیکیج ہے، دالیں ہے، چاول ہے، آٹا ہے، گھی ہے اور دیگر ضروری اشیاء جو ہے وہ شامل ہے. اور بڑی تعداد میں یہاں پر لوگ جو ہے وہ آئے ہوئے ہیں اور یہ پیکیج جو ہے وہ وصول کر رہے ہیں. جی تھینک یو اسد، بہت بہت شکریہ بتانے کے لیے ساری تفصیلات. لیکن آج ہم نے سوچا تھا کہ عوام سے بھی ہم بات کریں گے اور کالنگ نمبر جو ہے وہ آن کریں گے، لیکن اب مجھے بتایا جا رہا ہے کہ وقت بہت کم رہ گیا ہے. لیکن یہ وعدہ رہا کیونکہ جب تک یہ سیلاب زدگان اپنے اپنے گھروں کو واپس نہیں لوٹ جاتے اور ان کی بحالی کے کام پورے نہیں ہو جاتے، جی ٹی وی اس پلیٹ فارم سے یہ آواز بہرحال اٹھاتا رہے گا. تو آپ لوگوں کا کنٹریبیوشن بھی بہت اہم ہے. آپ کی لائیو کالز کا سلسلہ بھی شروع کریں گے تاکہ آپ تجاویز بھی دیں اور پھر اگر آپ اس کار خیر میں کوئی مدد کرنا چاہتے ہیں، کوئی جذبہ ہے آپ کا، تو یہاں سے ہم کوشش کریں گے کہ آپ کو اس کا لائزون بھی کریٹ کر کے دیں. خیال میں آپ نے جیسے کہا کہ یہ جو ہماری ٹرانسمیشن ہے خصوصی روزانہ جاری رہیں گی، بلکہ ایک ہم بڑے پیمانے پر ایک ٹیلی تھون بھی کرنا چاہتے ہیں تاکہ سارے ملک، ساری دنیا سے اگر جو رابطہ کر کے، یقیناً بہت سارے ادارے، بہت سارے چینل کام کر رہے ہیں، لیکن یہ اتنا بڑا ڈیزاسٹر ہے کہ اس میں ہم بھی اگر اپنا چھوٹا سا کنٹریبیوٹ کریں گے تو یہ سمجھیں گے کہ ایک لحاظ سے ہم نے اس نیکی کے سمندر میں اپنا حصہ بھی ڈالا. بالکل اسی تناظر میں آج ہم نے آپ کی ایک ینگسٹر جو ہیں ان سے بھی ملاقات کرائی، پھر آج آپ نے سیلانی ویلفیئر کے روح رواں سے بھی ان کی گفتگو بھی سنی. تو ہر جگہ پر کنٹریبیوشن ہو رہا ہے، جس کی جہاں سکت ہے، جو جس طرح سے بھی مدد کر سکتا ہے. اس وقت سیلاب زدگان کی مدد بہت ضروری ہے. میں یہاں پھر مینشن کر دوں، صرف بلوچستان نہیں، صرف سندھ نہیں، بلکہ کے پی کے اندر بھی حالات بہت زیادہ خراب ہیں. تو آپ نے چاروں پانچوں جگہ پر اپنی نظریں دوڑانی ہے. ایسا نہیں کہ کسی ایک ایریا کو فوکس کرتے رہ جائیں اور باقی سارا ایریا جو ہے یا باقی سارا ملک جو ہے وہ نگلیکٹ ہو جائے. تو اس کے لیے بھی فوکس ہونا، چینلائز ہونا بہت ضروری ہے. ٹرانسمیشن کا وقت ختم ہو گیا ہے. انشاءاللہ زندگی بخیر. تو آپ سے کل دوبارہ ملاقات ہوگی. جب تک کے لیے ثنا ہاشمی اور مجاہد بریلوی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.